Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss difference between bilateral trade and multilateral trade. आज हमने इस वीडियो के अंदर बायलैटरल ट्रेड और मल्टीलेटरल ट्रेड के बारे में डिस्कस करना है। ये जो बायलैटरल ट्रेड है ना, दो कंट्री के दरमियान में तिजारत पर मुश्तमिल होती है, जबकि जो मल्टीलेटरल ट्रेड है ना, तीन या तीन से ज़्यादा कंट्री के दरमियान ट्रेड पर मुश्तमिल होती है। और ये ना आम तौर पर तंजीमों जैसे कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए की जाती है, जो मल्टीलेटरल ट्रेड होती है। और जहाँ पे जो बायलैटरल ट्रेड है ना, इसमें जो तिजारत हो रही दो कंट्री के दरमियान में तिजारती रुकावटों को कम करने में जो है ना हेल्प करती है। जो जबकि जो मल्टीलेटरल ट्रेड है ना, कसीर जहती जो ट्रेड है पड़े, इसमें मुआहिदों का मकसद आलमी आज़ाद तिजारत को फ़रोग़ देना होता है और आलमी सतह के दरमियान जो तिजारती रुकावटें होते हैं ना, उसको कम करता है। अब जो है ना, हम इसके जो डेफिनेशन हैं उसको देखते हैं। बायलैटरल ट्रेड, व्हाट इज़ बायलैटरल ट्रेड? जो दो तरफा तिजारत है ना, ये है क्या? दो कंट्रीज है ना, टू कंट्रीज़ के बीच में जो गुड्स और सर्विसेज हो रही हैं, मसनूआत और या खिदमात हैं पड़ी, इसके जो तबादले हो रहे हैं ना, ट्रेड हो रही होती है, इसकी दो तरफा तिजारत जो है ना, बायलैटरल ट्रेड का नाम दिया जाता है। ये आलमी मईशत का एक अहम जज़्व है, क्योंकि ये कौमों को अशिया और खिदमात की तैयारी में महारत हासिल करने की इजाज़त देता है। जिसको जो चीज़ बनाने में महारत है ना, वही उसकी ट्रेड करता है, वो क्योंकि उसमें माहिर होते हैं। जबकि इन्हें ऐसी अशिया दरामद करने की भी इजाज़त देता है जिसमें दूसरा कंट्री माहिर है, उससे वो ले लेते हैं जिनकी इन्हें ज़रूरत होती है, लेकिन वो मुझसे तरीके से तैयार नहीं कर सकते। दो तरफा जो तजारत है ना, बायलैटरल ट्रेड का सबसे अहम फ़ायदा ये है कि ये दोनों कंट्रीज़ में इकनॉमिक ग्रोथ जो और इस तरक्की का जो है ना बायस बन सकता है। कंट्री एक दूसरे के साथ जो तजारत के ज़रिए अशिया और खिदमात की वसी रेंज तक रसाई हासिल कर सकते हैं और आलमी मईशत में अपनी मुसाबकत को बढ़ा सकते हैं। ये बदले में जो है ना पैदावारी जिद्दत तराजी और मुलाजमत की तरक्की को बढ़ा सकता है। बायलैटरल ट्रेड कंट्रीज़ को इनकी मईशत को मतनू बनाने और चंद बड़ी अशिया या मंडियों में पर जो है ना इंसार कम करने में जो है ना मदद दे सकती है। बहरहाल दो तरफा जो बायलैटरल ट्रेड है ना, उसके कुछ नुकसानात भी हैं। मिसाल के तौर पर इसके नतीजे में मकामी सनतों और गैर मुल्की अदारों के दरमियान मुसाबकत में इजाफा हो सकता है, जिसके नतीजे में रोज़गार के नुकसानात और दीगर मनफी माशी असरात मुरतब हो सकते हैं। ये जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, बड़े तरक्की याफ्ता कंट्रीज़ होते हैं, उसमें कारकुनों और कुदरती वसाइल का एतसाल का बायस भी बन सकता है, ख़ास तौर पर अगर तजारती माहिदों को मजबूत मेहनत और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ात की हिमायत नहीं कर सकते। अब जो है ना हम देखते हैं कि व्हाट इज़ मल्टीलेटरल ट्रेड। जो मल्टीलेटरल ट्रेड है, इसमें क्या है पड़ा? तीन या इससे ज़्यादा कंट्री के दरमियान में जो मसनूआत या खिदमात वगैरह जो हो रही होती हैं, उसमें ट्रेड हो रही होती है, उसमें सर्विसेज की या उसमें कोई भी प्रोडक्ट वगैरह की ट्रेड हो रही होती है, तीन या थ्री से ज़्यादा जो नेशंस हैं उनके बीच में वो मल्टीलेटरल ट्रेड का नाम दिया जाता है। ये आलमी मईशत का एक अहम जज़्व है और हालिया दहाइयों में इकनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट का एक बड़ा इंजन रहा है। इंजन के तौर पर इसने काम किया है। कसीर जहती जो मल्टीलेटरल ट्रेड है, माहिदों पर अक्सर इंटरनेशनल तंजीमों जैसे कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जो है ना गुफ्त शनीद की जाती है। इस पर बातचीत करते हैं कि आगे मज़ीद इसको कैसे बेहतर करता है, और इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के तजारती मसाइल जैसे कि टैरिफ, अमलाक, दानिश के हकूक़ और लेबर के मुआयारात वगैरह जो है ना शामिल है। स्किल्स वगैरह जो लेबर के होते हैं, इनके मेयार, सब चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। मल्टीलेटरल ट्रेड का सबसे अहम बेनिफिट में से एक बेहतरी कारकर्दगी और पैदावारी सलाहियत है। मल्टीलेटरल ट्रेड जो है ना, इसमें कौमों को ऐसी अशिया और खिदमात फराहम करने में महारत हासिल करने की इजाज़त देकर मजमूई पैदावारी सलाहियत को बढ़ाने और कम कॉस्ट में जो है ना मदद कर सकती है, जो वो उनके लिए जो है ना मुहस्सिर हैं पड़े और इनको दरामद कर सकते हैं जिनकी इन्हें नीड होती है, जिनकी इन्हें ज़रूरत होती है, लेकिन वो मौसर तरीके से पैदा नहीं कर सकते। ये बदले में जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा मेयारी ज़िंदगी और बेहतर इकनॉमिक जो ग्रोथ है पड़े ना, उसका बायस बन सकता है। कि इसमें जो मल्टीलेटरल ट्रेड के एक और अहम बेनिफिट जो है ना, ये है कि तजारती रुकावटों को कम करने और आलमी इक़्तिसादी जो है ना उसकी हौसला अफजाई करने में जो है ना हेल्प कर दे सकता है।
اس میں مزید اس کو تجارت کو بڑھا سکتے ہیں، کاسٹ کم کر سکتے ہیں، سرحدوں کے پار مصنوعات جو پروڈکٹ وغیرہ ہیں، سروسز وغیرہ ہیں، اس کی آزادانہ نقل و حرکت کی حمایت کرتے ہوئے صارفین کی پسند کو بہتر بنانے میں جو ہے نا مدد کر سکتے ہیں۔ یہ کنٹریز کو خیالات اور معلومات کے تبادلے کی ترغیب دے کر جدت طرازی اور تکنیکی ترقی کی حوصلہ افزائی بھی کر سکتا ہے۔ اب جو ہے نا ہم اس کا جو ڈیفرنس ہے نا وہ دیکھتے ہیں جو ٹیبل میں دیا گیا۔ فرسٹ آف آل جو میننگ ہے نا اس کا وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس میں جو فرسٹ ہے بائیلیٹرل دا ایکسچینج آف پروڈکٹ اینڈ سروسز بٹوین ٹو نیشنز آر ریفر ٹو دا ایز بائیلیٹرل ٹریڈ۔ دو کنٹریز کے بیچ میں جو ہے نا مصنوعات اور جو پروڈکٹ اور سروسز وغیرہ کے جو تبادلہ ہو رہا ہوتا ہے، دو طرفہ جو ٹریڈ ہے نا بائیلیٹرل ٹریڈ اس کا نام دیا جاتا ہے۔ اور ملٹی لیٹرل ٹریڈ جو ہے نا ایکسچینج آف پروڈکٹ اینڈ سروسز بٹوین 3 اور مور نیشن از ریفر ٹو ملٹی لیٹرل ٹریڈ۔ تو 3 یا سے زیادہ جو کنٹریز کے بیچ میں جو پروڈکٹ وغیرہ اور سروسز وغیرہ کے تبادلے جو ہو رہے ہوتے ہیں اس کو ملٹی لیٹرل ٹریڈ کے طور پر جو ہے نا جانا جاتا ہے۔ اب پارٹیسپینٹ دیکھتے ہیں تو اس میں جو ہے بائیلیٹرل ٹریڈ جو ہے اس میں 2 کنٹریز آر انوالوڈ ان بائیلیٹرل ٹریڈ۔ بائیلیٹرل ٹریڈ میں 2 کنٹریز جو ہے نا 2 ممالک جو ہے نا انوالو ہوتے ہیں۔ اور جو ملٹی لیٹرل ٹریڈ ہے نا اس میں 3 یا اس سے زیادہ کنٹری جو ہے نا ٹریڈ میں انوالو ہوتے ہیں۔ تو ملٹی لیٹرل ٹریڈ میں 3 یا سے زیادہ انوالو ہوتے ہیں۔ اگر ہم اسکوپ کی بات کرتے ہیں تو بائی لیٹرل ٹریڈ جو ہے نا اس میں ایگریمنٹ از اونلی ویلڈ فار 2 نیشن۔ تو اس میں 2 کنٹریز جو ہوتی ہیں اس کے باہمی تجارت میں جو ہے نا شامل ہوتا ہے جو اس کا ایگریمنٹ وغیرہ ہوتا ہے۔ اب جو ہے نا بائی لیٹرل ملٹی لیٹرل ٹریڈ اس میں انکلوڈ اے لارج نمبر آف نیشنز آر کنسرن۔ اس کے اندر جو ہے نا اس میں لارج نمبر آف نیشنز شامل ہوتی ہیں۔ اب جو ہے نا ہم اس کا لیول آف کمپلیکسٹی دیکھتے ہیں تو بائیلیٹرل ٹریڈ ان جنرل دے آر لیس کمپلیکیٹڈ دین ملٹی لیٹرل ٹریڈ ایگریمنٹ۔ اس میں جو ہے نا عام طور پر جو 2 طرفہ ہوتی ہے اس میں ملٹی لیٹرل ٹریڈ تجارتی معاہدوں سے کم پیچیدگیاں ہوتی ہیں۔ اور جو ملٹی لیٹرل ٹریڈ ہے بیکاز آف دا inclusion of several nations are concerned, multilateral trade agreements can be more complicated than the bilateral trade agreements۔ اور یہ جو ملٹی لیٹرل ٹریڈ ہے نا یہ جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے نا اس سے زیادہ کمپلیکیٹڈ ہوتی ہے۔ اب جو ہے نا ہم دیکھتے ہیں ڈسپیوٹ ریزولیوشن۔ اس کے اندر جو ہے نا بائیلیٹرل کا جو ہے ڈسپیوٹ ریزولیوشن میتھڈز آر ان انٹرنیشنل ٹریڈ ایگریمنٹس میں بھی لیس فارمل۔ جو انٹرنیشنل ٹریڈ معاہدوں میں جو تنازعات کا حل کے جو طریقے ہیں نا کم رسمی ہوتے ہیں، انفارمل جو ہے وہ لیس فارمل ہوتے ہیں۔ اور ملٹی لیٹرل ٹریڈ کا اگر دیتے ہیں ڈسپیوٹ ریزولیوشن میتھڈز ان ملٹی لیٹرل ٹریڈ ایگریمنٹس آر آفٹن مور فارمل دین دوز ان بائیلیٹرل ٹریڈ ایگریمنٹس۔ تو اس میں ملٹی لیٹرل کے اندر معاہدوں میں تنازعات کے حل کے طریقے اکثر 2 طرفہ جو ہوتی ہے بائیلیٹرل ٹریڈ جو ہوتی ہے اس کے مقابلے میں زیادہ فارمل ہوتے ہیں، اس میں زیادہ رسمی ہوتے ہیں۔ اب جو فلیکسیبلٹی اگر دیکھتے ہیں تو جو بائی لیٹرل ٹریڈ ہے نا اس میں ان ٹرمز آف دا اسپیکٹرم آف دا ٹاپکس ایڈریسڈ بائیلیٹرل ٹریڈ ایگریمنٹس کین بی مور فلیکسیبل۔ اس کے اندر جو ہے نا زیر بحث موضوعات کے ادارہ کار کے لحاظ سے 2 طرفہ جو ٹریڈ ہوتی ہے نا معاہدہ زیادہ لچکدار ہو سکتے ہیں۔ جبکہ جو ملٹی لیٹرل ٹریڈ ہے نا اس کے اندر چونکہ متعدد قومیں اس میں شامل ہوتی ہیں اس لیے کثیر جہتی جو ہوتی ہے نا ملٹی لیٹرل ٹریڈ کم لچکدار جو ہے نا ہو سکتے ہیں۔ پروموٹس اگر دیکھتے ہیں تو بائیلیٹرل ٹریڈ ان پروموٹس اکنامک کوآپریشن بٹوین 2 نیشن۔ 2 نیشن کے بیچ میں کے درمیان جو ہے نا اس میں اقتصادی تعاون کو فروغ ملتا ہے۔ جبکہ جو ملٹی لیٹرل ٹریڈ ہے گلوبلائزیشن امنگسٹ دا نیشنز انوالوڈ، اس میں جو ہے نا یہ شامل کنٹریز کے درمیان میں عالمگیریت کو فروغ دے رہا ہوتا ہے۔ اب لاسٹ پہ آتا ہے نیگوشیشن۔ اس کے جو ہے نا بائیلیٹرل ایز اونلی 2 کنٹریز آر انوالوڈ لیس ٹائم فار نیگوشیشن از انوالوڈ ان دس ٹریڈ۔ کیونکہ صرف 2 کنٹریز اس میں شامل ہیں اس لیے اس تجارت میں مذاکرات کے لیے جو کم وقت لگایا جاتا ہے۔ جبکہ ملٹی لیٹرل ٹریڈ میں چونکہ مزید کنٹریز اس میں شامل ہوتے ہیں اس تجارت میں مذاکرات کے لیے طویل ٹائم جو لانگ ٹرم جو ہے نا درکار ہوتا ہے، کیونکہ اس میں جو کنٹریز ہیں اس میں زیادہ ہوتے ہیں 3 یا 3 سے زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے پھر ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔